सिर्फ 4 या 5 जनरल्स हैं जो बैठकर पूरा मुल्क चला रहे हैं, मगर अब बस आप भी खुलकर सामने आए, हम भी खुलकर सामने आएंगे, हमारे सर उतार दें, हमें फांसी लगा दें, मगर आप खुलकर सामने आए कि कदमों में बैठे हुए हैं, इन्होंने जबान उनके बूटों के ऊपर रखी हुई है और दिन रात जाट रहे। और कोई पता नहीं नवाज शरीफ की वो जो गंदी बेटी है, गंदी फाहिशा औरत है, उसके पास पता नहीं किस किस की गंदी वीडियोस हैं और पता नहीं किस किस को वो ब्लैकमेल कर रही है। ये सारे इदारे ऐसे तो नहीं जाकर सो गए होंगे ना कि ये सारी आवाम उनको टक्कर देने के लिए आई हुई है। वो बुज़दिल हैं जो ड्राइंग रूमों में छुप कर बैठे हुए हैं। इन लोगों ने ग़ज़वा हिंद लड़ना है, ये लोग इस काबिल है कि किसी, ये तो जरा सी बात पे नोटों के ब्रीफ केस देकर ढेर हो जाते हैं। आपको लगता है बकरा ईद पे इस तरह बकरे नहीं बिके होंगे जिस तरह से न्यूट्रल ने ये मंडी लगा दी है इंसानों की, और ये न्यूट्रल्स के मुंह पे एक चपेट पड़ी है। खजाना तो कारून का भी खत्म हो गया था, अंजाम तो फिरौन का भी हुआ था, अंजाम तो नमरूद और शदाद का भी हुआ था, कारून भी अपने खजाने के साथ रेत में दब गया था। ये सब कुछ यहीं रह जाएगा, सिर्फ अमाल साथ जाएंगे। और अमाल में और न्यूट्रल्स को अपनी शिकस्त का यही खौफ है जो उन्होंने दोबारा खरीदो फरोख्त का बाजार गर्म कर दिया है। मैं तो ये कहती हूँ कि हमारी गर्दनें काट दें, हम फिर भी सवाल करेंगे, लेकिन शर्त ये है कि खुलकर सामने आए और हमें फांसी लगाएं और हमें गोली मारें, मगर कमरों में बैठ के नहीं, अब सामने आकर करें। अपने काने लोग चाहिए होते हैं जिनकी कमजोरियां इनके पास हो और इनको अपनी कमजोरियों पे तिगड़ी का नाच नचा के ड्राइंग रूमों के अंदर से बैठकर वर्दियां पहनकर ये लोग हम पर हुकूमत करते हैं। हुकूमत किसी की नहीं है, हम अपने अफवाज से बहुत प्यार करते हैं और इन्होंने खुद अपने इदारे का नाम बदनाम किया है, अवाम की नजरों में अपने इदारे को खराब कर रहे हैं। ये हमारे मुल्क के मालिक नहीं है। तो हमारी सुप्रीम कोर्ट है ना, उनको तो चाहिए कि जाके खुदा के लिए हमारे जुड़े हुए हाथों की तरफ देखें। अपनी ये जो अदालतें हैं, जो इनकी बिल्डिंग्स हैं, इनको अस्तबल बना लें, इनको वेटरनरी अस्पताल बना लें जहाँ पे डंगरों का इलाज किया करें। कहाँ है इस वक्त चीफ जस्टिस? वो जो बात बात पे सो मोटो लेने वाले हजरात थे, वो कहाँ है इस वक्त? किधर सोए में? हम में जुर्रत है, हम सड़कों पर आए हैं, ये भी अपने अंदर जुर्रत पैदा करें, बाहर निकले अपने ड्राइंग रूमों से और बाहर आकर हमारे सर कलम करें। अवाम से डर के ही तुर्की गया है ना, क्योंकि उसने लोटों का जो अंजाम देखा है और अवाम ने लोटों का जो हशर किया है, उसी से डर के ही तुर्की गया है। लेकिन बात ये है कि जब हमारी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि हम 3 महीने के अंदर इलेक्शन नहीं करवा सकते क्योंकि पाकिस्तान में इतने पैसे नहीं है खजाने में, और खजाने पे बड़ा फर्क पड़ता है, इलेक्शन करवाने के लिए खर्चा होता है। अब बात ये है कि ये पैसा जो इन लोटों को दिया जा रहा है और इनको बाहर भेजा जा रहा है, ये वहाँ पे रहेंगे, इनकी रिहाइश के पैसे, ये जो करोड़ों इनको दिए जा रहे हैं, ये पैसा कहाँ से आ रहा है? ये किसका पैसा है? इसको पूछने वाला कोई नहीं है। इदारे हमारे सारे सोए में हैं, आधे इदारे मिलकर ये सारा सर्कस खेल रहे हैं, बाकी आधे इदारे सोए में, कोई पूछने वाला नहीं है। किसी को फॉरेन फंडिंग पे फंसा रहे हैं, किसी को इस पे फंसा रहे हैं। इन लोगों को ये पैसा कौन देता है जो ये करोड़ों में? ईसीपी के लिए बड़ा सवालिया निशानी है कि राना सनाउल्लाह साहब खड़े होकर कह रहे हैं कि इलेक्शन वाले दिन 5 बंदे हम गायब कर देंगे। जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है ना, उनको तो चाहिए कि जाके खुदा के लिए हमारे जुड़े हुए हाथों की तरफ देखें। अपनी ये जो अदालतें हैं, जो इनकी बिल्डिंग्स हैं, इनको अस्तबल बना लें, इनको वेटरनरी अस्पताल बना लें जहाँ पे डंगरों का इलाज किया करें। जो कुछ आप सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग में बैठकर करें और जो कुछ हम हमारे टैक्सेस से जितनी तनख्वाहें आप ले रहे हैं और कारकर्दगी आपकी जीरो, कोई पता नहीं कहाँ है इस वक्त चीफ जस्टिस? वो जो बात बात पे सो मोटो लेने वाले हजरात थे, वो कहाँ है इस वक्त? किधर सोए में? तुर्की गए हुए हैं, बेल्जियम गए हुए हैं, यूके गए हुए हैं, लंदन गए हुए हैं, कहाँ है वो? जी बिल्कुल, अवाम ने धुलाई की और न्यूट्रल्स को अपनी शिकस्त का यही खौफ है जो उन्होंने दोबारा खरीदो फरोख्त का बाजार गर्म कर दिया है। ये इन्होंने सर्कस लगा दी है। मतलब आपको लगता है बकरा ईद पे इस तरह बकरे नहीं बिके होंगे जिस तरह से न्यूट्रल ने ये मंडी लगा दी है इंसानों की? ये तो बिल्कुल तवाइफुल मलूकी उन्होंने मुल्क में स्टार्ट करा दी हुई है। उनको शर्म आनी चाहिए। ड्राइंग रूम्स के अंदर, बंद कमरों के अंदर बैठकर 2 या 4 लोग, मुल्क के इन्होंने माजी में भी यही फैसले किए हैं, उसको लाओ, बारियां इन्होंने लगाई हैं। इनको हमेशा चोर लोग चाहिए होते हैं, इनको हमेशा अपने काने लोग चाहिए होते हैं जिनकी कमजोरियां इनके पास हो और इनको अपनी कमजोरियों पे तिगड़ी का नाच नचा के ड्राइंग रूमों के अंदर से बैठकर वर्दियां पहनकर ये लोग हम पर हुकूमत करते हैं। हुकूमत किसी की नहीं है। और राना सना की बातें तो उसका सबूत है। राना सना ने खाली ये तो नहीं कहा ना कि हम इनके बंदे खरीद लेंगे, 4-5 बंदे उधर उधर कर देंगे। राना सना ने तो ये भी कहा था कि पिछली दफ़ा पीटीआई वालों को ये शिकवा था कि उनके ऊपर एक्सपायर्ड जो आंसू गैस के शेल से फेंके गए थे, इस दफ़ा हम एक्सपायर नहीं, डेट के अंदर वाले हम बॉम्ब शेलिंग उनके ऊपर करेंगे। किसी ने इस बात पर उनको पकड़ा है? बात पुरानी रहेगी। अभी 17 तारीख को जिस गाड़ी पे झंडा नजर आ रहा था उसके ऊपर FIR लग रही थी। बिल्कुल ऐसा ही था।
اور یہ بات وہاں پہ ہر ایج گروپ کے لوگ تھے, خواتین تھی, بچے تھے, بوڑھے تھے, بزرگ تھے, لوگ ویل چیئرز پر گئے, انہوں نے کسی کو نہیں دیکھا, انہوں نے پکڑ دھکڑ کی ہے, انہوں نے FIR کاٹی ہے, انہوں نے بالکل لوگوں کے حلقے چینج کر دیے, آدھے لوگوں کو انہوں نے مار دیا, باقی آدھے لوگوں کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا. اس کے باوجود اتنا زیادہ عوام کا ٹرن اوور تھا کہ لوگ آئے اور لوگوں نے الیکشن دیے, اور یہ نیوٹرلز کے منہ پہ ایک چپیٹ پڑی ہے. میں تو یہ کہتی ہوں کہ ہماری گردنیں کاٹ دیں, ہم پھر بھی سوال کریں گے, لیکن شرط یہ ہے کہ کھل کر سامنے آئیں اور ہمیں پھانسی لگائیں اور ہمیں گولی ماریں, مگر کمروں میں بیٹھ کے نہیں, اب سامنے آ کر کریں, کھل کر. اس دفعہ عمران ریاض خان کے الفاظ کے ٹکر کے لوگ ملے. جی بالکل ٹکر کے لوگ ملے. میں بار بار میں یہی کہہ رہی ہوں کہ یہ ساری عوام ان کو ٹکر دینے کے لیے آئی ہوئی ہے. وہ بزدل ہیں جو ڈرائنگ روموں میں چھپ کر بیٹھے ہوئے ہیں. ان لوگوں نے غزوہ ہند لڑنا ہے. یہ لوگ اس قابل ہیں کہ کسی, یہ تو ذرا سی بات پہ نوٹوں کے بریف کیس دے کر ڈھیر ہو جاتے ہیں. امریکہ کے ایک سفیر کے بھی اسسٹنٹ سیکرٹری کو دیکھ کر یہ ڈھیر ہو جاتے ہیں. یہ لوگ غزوہ ہند لڑیں گے. ہمیں ان بڑوں پر, یہ جو 3-4 بڑے پورے ادارے کو بدنام کر رہے ہیں, ہم اپنے افواج سے بہت پیار کرتے ہیں, اور انہوں نے خود اپنے ادارے کا نام بدنام کیا ہے, عوام کی نظروں میں اپنے ادارے کو خراب کر رہے ہیں. یہ ہمارے ملک کے مالک نہیں ہیں. ان کو بھی تنخواہیں ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے ملتی ہیں. ہم میں جرأت ہے, ہم سڑکوں پر آئے ہیں, یہ بھی اپنے اندر جرأت پیدا کریں, باہر نکلے اپنے ڈرائنگ روموں سے اور باہر آ کر ہمارے سر قلم کریں, کھل کر سامنے آیا. پہلے ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب باہر ویڈیو لنک کے ذریعے کس طریقے کے الزامات لگاتے تھے, کہا جاتا تھا کہ سارا آرمی کروانے والی ہے. آج انہی کی جھولی میں بیٹھے ہیں سر. بات یہ ہے کہ یہ سب انہی کی جھولی میں نہیں, جھولی میں آپ غلط کہہ رہے ہیں, ان کے قدموں میں بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے زبان ان کے بوٹوں کے اوپر رکھی ہوئی ہے اور دن رات چاٹ رہے ہیں. اور کوئی پتہ نہیں نواز شریف کی وہ جو گندی بیٹی ہے, گندی فاحشہ عورت ہے, اس کے پاس پتہ نہیں کس کس کی گندی ویڈیوز ہیں, اور پتہ نہیں کس کس کو وہ بلیک میل کر رہی ہے. یہ سارے ادارے ایسے تو نہیں جا کر سو گئے ہوں گے نا. ہر بندہ یہاں پہ عدلیہ خاموش ہے, یہاں پہ FIA خاموش ہے, یہاں پہ نیب خاموش ہے, یہاں پہ ہمارے نیوٹرلز خاموش ہے. کیا پتہ کس کی گندی ویڈیوز کس اس عورت کے پاس ہے جس کے اوپر یہ لوگ بلیک میل ہو رہے ہیں. تو ابھی 22 تاریخ کا الیکشن پنجاب کے تخت پر کس کا راج ہوگا؟ جو آج کے حالات ہیں نا, اس کو دیکھ کر تو یہ لگتا ہے کہ تخت تو لاہور کا پتہ نہیں کس کے پاس ہوگا, لیکن ملک سری لنکا ضرور بنے گا, کیونکہ یہ ہمیں سری لنکا بنانے والی طرف لے کر جا رہے ہیں. جب ہم نے بہت بری طرح ان کو سنب کیا ہے, جب ہم نے بہت روڈلی ان کو سنب کیا کہ نہیں, مینڈیٹ ہمارا ہے, اس ملک کے مالک ہم ہیں, اس ملک کے آئین کے حساب سے ملک ہمارا ہے, اس کے مالک ہم ہیں, آپ اپنی ڈومین میں رہیں, آپ اپنا کام کریں, جو کام اپنا کام آپ سے ہوتا نہیں ہے. اب یہ تک جس کے پاس بھی جائے, عوام تو میرا خیال ہے سری لنکا, یہ لوگ خود اس پاکستان کو سری لنکا بنانا چاہ رہے ہیں. بات آپ کو بھول گئی ہے جو کل پرسوں جاوید لطیف نے ٹی وی کے اوپر آ کر کہا ہے کہ انہوں نے آ کر ہمارے سروں پہ گنیں رکھی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ ہم جنرل فیض کو جو ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف بنا دیں گے اور اس کے بعد کوئی مل کر آپ کو چھوڑے گا نہیں. یہ سارے تو اپنے خوف کی وجہ سے ان کے ساتھ آئے ہیں, لیکن ان کو وہ دھمکی لگانے والا کون تھا؟ جاوید لطیف نے اس کا نام نہیں لیا, لیکن جاوید لطیف نے بتا دیا کہ ان کو دھمکی لگانے والا کون تھا. اپنے ڈرائنگ روموں سے اٹھتے ہیں, سیاستدانوں کے ڈرائنگ روموں میں جاتے ہیں, ان کو دھمکیاں دیتے ہیں, ان کی ویکنیسز کے اوپر ان کو بلیک میل کرتے ہیں. صرف 4 یا 5 جنرلز ہیں جو بیٹھ کر پورا ملک چلا رہے ہیں, مگر اب بس آپ بھی کھل کر سامنے آئیں, ہم بھی کھل کر سامنے آئیں گے. ہمارے سر اتار دیں, ہمیں پھانسی لگا دیں, مگر آپ کھل کر سامنے آئیں. ECP کی خاموشی کے پیچھے ان کی بیگم کی نوکری تو نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ تو ہمیشہ یہی کرتے رہے ہیں, ہر بندے کو oblige کرتے رہے, اپنے کام کے ہر بندے کو oblige کرتے رہے. چیف الیکشن کمیشن ماضی میں کسی کی بیٹی کے دعوت ولی میں انہوں نے کرائے ہیں, ریڈ کارپیٹ ڈنر انہوں نے ان کو کروایا نواز شریف لوگوں نے. یہ تو ہر بندے کو oblige کرتے ہیں. جو جرنیل ہے ان کا کام ہے کہ وہ سیاستدانوں کو کانا کیا جائے, اور سیاستدانوں کا کام ہے کہ اس طرح کے آفیسرز کو جن کے ہاتھ میں ملک کا قانون ہوتا ہے ان کو oblige کیے جائے. اسی طرح یہ ملک چل رہا تھا 70 سال سے, لیکن اب نہیں چلے گا, اب نہیں چلنے دیں گے. میڈیا تو بالکل یلو ہو گیا, زرد صحافت 2-4 جو بالکل آزاد میڈیا والے ہیں, یا جو لوگ سوشل میڈیا والے ہیں, یا جو یوٹیوبرز ہیں, وہی لوگ بات کر رہے ہیں, اور کوئی ان کو اٹھا لیتا ہے, کوئی ان کے اوپر مقدمے کروا لیتا ہے. پورے پاکستان میں ان کے اوپر مقدمے ہو رہے ہیں. 2-4 لوگ ہیں اس وقت, جتنے لفافی اور نوازی ہیں نا, یہ سارے جہنم کا ایندھن ہے. یہ روپے پیسے نے ان کو اتنا اندھا کر دیا کہ ان کو اپنی آخرت بھول گئی ہے, ان کو اپنی قبر بھول گئی ہے.
खजाना तो कारून का भी खत्म हो गया था, अंजाम तो फिरौन का भी हुआ था, अंजाम तो नमरूद और शदाद का भी हुआ था। कारून भी अपने खजाने के साथ रेत में दब गया था। ये सब कुछ यहीं रह जाएगा, सिर्फ अमाल साथ जाएंगे। और अमाल में करने वाले तो मीडिया में बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने सिर्फ इज्जत बनाई है। लोग बहुत सारे मीडिया वालों की इज्जत करते हैं। इमरान रियाज हमारा हीरो है, ठीक है, साबिर शाकिर हमारा हीरो है, इस तरह बहुत सारे हमारे हीरो हैं। मैं किसी एक का नाम लूंगी, बाकी सारे मिस हो जाएंगे, लेकिन इन लोगों ने अपने प्रोफेशन को बदनाम किया है। इन लोगों को इज्जत से गर्ज नहीं है, सिर्फ अपने बैंक बैलेंस भरने हैं, चाहे वो खवातीन एंकर्स हैं, चाहे वो मर्द हजरात हैं। ये सारे सिर्फ लफाफों के पीछे पड़े हुए हैं। इनको अपनी आखिरत भूल गई है, इनको इज्जत का भी कोई खौफ नहीं है। इन्होंने इज्जत भी नहीं कमाई, इनके लिए इज्जत और आखिरत बिल्कुल अलग चीज़ है। इनको इस चीज़ की कोई फिक्र नहीं है, फिक्र है तो सिर्फ पैसों की है।